الحمد للہ ماشاء اللہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، ایک شاعر اسلام نے ایک شعر کہا بے شک. کہ حباب بہروبہ دیکھو وہ کیسی سر اٹھاتی ہے. بے شک بے شک، کیا بات ہے. حباب بہروبہ دیکھو وہ کیسی سر اٹھاتی ہے، تکبر وہ شے ہے جو فوراً ٹوٹ جاتی ہے. بے شک، کیا بات ہے، کوئی جواب نہیں. آج انسان کے اندر میں ایسا ایک تکبر کا پودا جو عالم علماء کے سینے میں لگایا جا رہا ہے، جس پودے سے عالم علماء کے دل پر لوہا کا کیل ٹھوکا جا رہا ہے. جی جی جی، بے شک. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کا ہونے کا سبب کیا ہے؟ دراصل بات یہ ہے کہ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم اللہ پر بھروسہ نہیں رکھتے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانی سنت پر نہیں چلتے ہیں. پہلے دور میں بھی لوگ ایسے ہی نظریات سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ساتھ یہ برتاؤ کیا کرتے تھے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں بھی اس طرح سے اپنا گھٹیا ارادہ بنا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات اقدس پر ایذا پہنچاتے تھے. جی جی جی، کوئی جواب ہے. آج اسی کا کچھ ایسے انسان ہیں، اس نسل سے پیدا ہونے والے جو آج بھی موجود ہے، جو آج عالم علماء کو ستا رہے ہیں، گویا کہ اس کے سینے پر تکبر کا پودا لگا کر اپنے آپ کو ابو جہل کا گروپ ثابت کر رہے ہیں، بے شک بے شک. اپنے آپ کو شیطان کا ساتھی بننے کا علامت ڈھونڈ رہے ہیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم العلماء ورثۃ الانبیاء او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے، میں دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنے آیا، چونکہ ہمیشہ رہنے والا اللہ کی ذات ہے اور ساری چیز فنا ہو جائے گی. جتنے سارے لوگ جان رکھتے ہیں ان تماموں کو موت کا مزہ چکھنا پڑے گا، آج نہیں تو کل سے ہی. میرے بزرگ دوستو، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرے جانے کے بعد جو میری امتی میں سے حافظ ہوں گے، قاری ہوں گے، مفتی ہوں گے، شیخ الحدیث ہوں گے، مولانا ہوں گے، متقی ہوں گے، پرہیزگار ہوں گے، ان سارے امتی کے ساتھ میں میرا نورانی طریقہ رہے گا، اللہ کا خوف رہے گا، اور وہ انسان حق کی بولی بولتا رہے گا،
हर मुसीबत आने पर सब्र करेगा। इसलिए अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से पता ये चलता है कि वो मेरा वारिसैन होगा। अल्लाह के नबी के वारिसैन के साथ में जो हम सलूक करते हैं, जो बर्ताव करते हैं और जिस हालत से हम पेश आते हैं, ये अल्लाह उसके रसूल का तरीक़ा नहीं है। तरीक़ा है तो ये अबू जहल का है, तरीक़ा है तो ये शैतान का वसवसात है। इसलिए हमको इससे बच के रहना चाहिए। बेशक बेशक। तो आप जो तकब्बुर का फौलाद, तकब्बुर का सीना, तकब्बुर का लहजा आप जिस पर जतलाते हैं, किस पर? आलिम व उलमा पर। मालूम है आपको अल्लाह के नबी हज़ारों जुल्म सितम ढाए मगर कभी दिल से बद्दुआ नहीं किया। बेशक बेशक, कोई जवाब नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़ारों जुल्म और सितम का पहाड़ तोड़ दिए, उसके उम्मती ने, इधर उधर देखो। अल्लाह के बंदे ने, मगर कभी भी बद्दुआ नहीं फरमाया। बेशक बेशक, सही बोल रहे हो। क्यों? इधर भी उधर देखो। कि हम सारे जहान के रहमत के नबी हैं। अल्लाह ने मेरे सीने में वो रहमत ऐसा दिया है कि जितनी सारी उम्मती हैं, कोई उम्मती गुनहगार भी है, कोई नेकोकार भी है, इसको समझाना, इसको बुझाना मेरा काम है। क्यों? कि मेरे अलावा कोई नबी और आने वाला नहीं। बेशक मैं ख़त्मुन नबीय्यीन, मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं। और यही बात को मेरा जो उलमा, जो हाफिज, जो कारी, जो मुफ्ती पहुंचाएंगे वो मेरा वारिसैन होगा। तो इस वारिसैन से मोहब्बत करना, इस वारिसैन की ताज़ीम और तकरीम करना गोया कि अल्लाह के नबी का करना, और अल्लाह के नबी के ताज़ीम और तौक़ीर करना गोया कि खुद खुदा का करना। तो आप जो है अपने तकब्बुरी लहजे को आलिम उलमा के सामने पेश ना करके इज़्ज़त से, आबरू से, नरमी से आलिम उलमा के साथ में पेश आना, ये मोमिन का शान है। अल्लाह के नबी कभी किसी को बद्दुआ नहीं किया, क्योंकि वो रहमत के नबी थे। कौम ने जब अल्लाह के नबी पर जुल्म और सितम ढाया तो अल्लाह ने क्या किया? उसके रहमत को बर्दाश्त नहीं हुआ। ऐसे ऐसे हालात पर अल्लाह तबारक ताला ने और उम्मती के लोगों को ऐसा किया कि ज़मीन को पलट दिया, सब दब के उसी में हलाक हो गए। तो अल्लाह की गुस्से को दावत मत दिया करो। जो आलिम अल्लाह के यहाँ दुआ करेंगे कि परवरदिगार आलम ये फ़लाँ शख्स लाचार है, मजबूर है, तंगे दस्त है, हज़ारों मुसीबत में, हज़ारों परेशानी में फंसा हुआ है, इसकी मुसीबत को दूर कर दे, इसकी परेशानी को दूर कर दे, और इन पर तू अपने रहमत सकीना नाजिल अता फरमा दे। अपने नबी के सदक़े में इनके सारे गुनाह को माफ़ करके खुशहाली ज़िंदगी इसके लिए पैदा फरमा दे। जो आलिम की ज़ुबान से अगर जो कलाम निकलता है, अल्लाह इसे रद्द नहीं करता है, बल्कि अल्लाह इसे कबूल कर लेता है। कर लेते हैं। बेशक। और यहाँ तक के भी बताया गया है, जिसका रेश सफ़ेद हो जाता है, गोया कि अगर वो अल्लाह के सामने हाथ उठाकर दुआ करे
تو اللہ اس کے دعا کو رد نہیں کرتا ہے، بلکہ فرشتوں کے مجموع کے سامنے جو ہے اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ماشاء ہے۔ اللہ، بے شک بے شک۔ ہم دعا کا حقدار بنے، بد دعا کا حقدار نہ بنے۔ اگر واقعی آپ کو اچھا بننا ہے تو عالم علماء کے ساتھ مل کر رہے، اس کی باتوں کو سنیں، اور وہ جو طریقہ تمہیں بتائے اسی طریقے پہ چلنے کی کوشش کرے۔ بے شک میرے بزرگ دوستو، تکبر کرنے والے تو کر لیتے ہیں، لیکن نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ دو کندھے پہ دو فرشتہ بیٹھا ہوا ہے۔ جی جی بے شک۔ جیسے آج کے دور میں کمپیوٹر میں ٹیپ کی جاتی ہے بات کو، اسی طرح سے یہ کرامن اور کاتبین ہر بات کو لکھ لیتے ہیں، اور یہی لکھا ہوا چیز جب آپ کا میدان حشر میں پیش کر دے گا فرشتہ، تو نہ جانے ہمارا نتیجہ کیا ہوا۔ اس کو ہم غور کیے ہیں؟ ابھی نہیں کیے۔ کیوں کہ یہ حشر کا میدان ہم سے بہت دور ہے، جی جی بے شک، ہم سے بہت دور ہے۔ دور ہے۔ تو دور والی چیز کو عالم علماء قریب کر دیتے ہیں کہ تم اس سے ہوشیار ہو جاؤ۔ ایک زمانہ ایسے آنے والا ہے، ایک دن ایسا آنے والا ہے کہ اسی پلیٹ فارم میں، جس کو میدان حشر کہتے ہیں، سارے لوگ کو اللہ وہاں جمع کرے گا، اور جمع کر کے اس کا حساب و نکاس لے کر اس کا فیصلہ بنے گا، اس کا دلیل بنے گا، اس کا نامہ اعمال بنے گا۔ جی بے شک۔ اس پر کبھی ہم نے غور کیا؟ نہیں، نہیں کیا، نہیں کیا۔ خدا نہ خواستہ اللہ وہ دن نہ کرے کہ ہمارا یہ تکبر، یہ لہجہ ہم کو برباد نہ کر دے، جی جی بے شک۔ شیطان کا ساتھی نہ بنا دے۔ اللہ کے غضب سے بچو، عالم علماء کے بد دعا سے بچو، عالم علماء کا ساتھ دو، اس کے نقش قدم پر چلو۔ وہ بتاتے ہیں جو طریقہ، وہ اللہ کے کلام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث شریف سے۔ اب اس پر ہم غور کریں گے، اور غور کر کے جو ہے چلیں گے، تو لہٰذا ہمارا چلنا آسان ہوگا، اور ہمارا اللہ کے یہاں محبت کرنا، میرے بزرگوں دوستو، ہمت بڑھے گا کہ اللہ جس مقصد سے، جس ارادے سے ہم کو پیدا فرمایا ہے، اسی مقصد کے مطابق اگر میرا کام ہونے لگے گا تو پروردگار عالم ہم سے بہت خوش ہوگا، اور میرے زندگی کے ہر پہلو پہ اللہ کا مدد ہوگا، اور ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ لوگ بہت سارے طریقے سے عالم علماء کو گرانے کا کوشش کرتے ہیں۔ اللہ نے کہا کہ میرے بندے، میں اس سے خوش ہوں، میں اس سے خوش ہوں، تو اس کو پریشان مت کر، تو اس کو پریشان مت کر، میں بہت خوش ہوں اس سے۔ جب وہ میرا بندہ سر کو سجدے میں رکھ کر کہتا ہے سبحان ربی الاعلیٰ، اے پروردگار عالم، تو میرا سب سے بڑا رب ہے، تو اعلیٰ بھی ہے اور اونچا بھی ہے، تیرے علاوہ دنیا میں کوئی بڑا نہیں ہے۔ آج اگر انسان میں دولت آ جاتی ہے تو عالم علماء تو دور کی بات ہے، ماں باپ کا بھی قدر نہیں کرتا، جی جی بے شک بے شک۔ بڑے چھوٹے کے بھی ادب نہیں کرتا ہے۔ کوئی اگر بڑے بزرگ اگر بغل سے چلے جاتے ہیں تو لہٰذا ہم جو ہیں نہ اس کو سلام کرتے ہیں، نہ اس سے کچھ کلام کرتے ہیں، اور پیٹ پھیر کر، منہ پھیر کر اس سے چلے جاتے۔ ایسا پتہ چلتا ہے کہ زندگی میں کبھی ہم نے اس انسان کو دیکھا نہیں۔ دیکھا نہیں، بے شک۔ یہ طریقہ آپ کو جہنم میں لے جائے گا، یہ طریقہ آپ کو اللہ کے غضب سے، شیطان پیچھے لگ کر آپ کو برباد کر دے گا۔
होशियार हो जाओ, बेशक बेशक। होशियार हो जाओ। वो दिन ज़्यादा दूर नहीं, वो दिन आने वाला है। जी जी जी। जो आने वाला जिंदगी है, उस जिंदगी को पाक और साफ कर लेना, ये अक्लमंदों का काम होता है। बेशक बेशक। जैसे समझ लीजिए इंसान को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए, ऐ मेरा उम्मती, तू ऐसा कर, वज़ू बनाता है, वज़ू के अंदर जो बचा हुआ पानी रहता है, अगर उसे खड़े होकर 3 घूंट पी लिया करेगा तो तेरा गुस्सा तुझसे उतर जाएगा और तेरे पेट का कब्जियत जो है वो बिल्कुल साफ और साफ हो शफाफ हो जाएगा। बेशक। लेकिन हमने वज़ू तो दूर की बात है, वज़ू के लिए बदना पकड़ना भी गवारा नहीं करते हैं, क्योंकि अगर वज़ू कर लिया, बदना को पकड़ लिया, आलिम उलमा के पीछे नमाज पढ़ना पड़ेगा, इमाम साहब के पीछे नमाज पढ़ना पड़ेगा, झुकना बैठना उठना ये हमसे नहीं होगा। इसी तरह से उस ज़माने में, किसके ज़माने में, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाहयात थे, उस ज़माने में काफिर कुफार यहूदी और नसारा ये कहते थे कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपको जानते हैं, आपको मानते भी हैं, आपका चलना फिरना सोना बैठना उठना जागना तो तरीका खाना पीना हर चीज़ आपका सही है, लिहाजा आपको मानते हैं, लेकिन आप जो कुरान मुक़द्दस लेकर आए हैं उस खुदा के कुरान को हम नहीं मानेंगे। नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। तो अल्लाह के नबी को मान के मेरा क्या होगा? भला कि जो अल्लाह के नबी को माने और अल्लाह जो नबी का खुदा है उसको ना माने, तो ये कैसा हो सकता है? कैसा हो सकता है? नहीं, अल्लाह के नबी को भी मानना पड़ेगा, तो खुद खुदा जो सारे जहान का रब्बुल आलमीन है उसको भी मानना पड़ेगा। बेशक। तो मेरे बुजुर्ग दोस्तों, आलिम उलमा ये तरीक़ा आपके सीने में डालते हैं, क्योंकि आपका गंदा सीना जो है हदीस व कुरान के रोशनी में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी सुन्नत के तरीक़े से वो साफ़ हो जाए, ताकि आपका आने वाला ज़िंदगी पाक व साफ़ बने। बेशक। इसमें जो भी इबादत करेंगे, रियाजत करेंगे, अल्लाह तबारक ताला आपकी इबादत को कबूल अता फरमाएगा। बेशक बेशक। आलिम सबको नसीब नहीं होता है, मौलवी बनना, हाफिज बनना, कारी बनना, मुफ्ती बनना, शेखुल हदीस बनना सबको नसीब नहीं होता है। जी। जिसे अल्लाह चाहेगा वही बन सकता है। एक सूरा तुम्हें याद करने के लिए महीना महीना गुजर जाता है, लेकिन फिर भी वो सूरे को सही ढंग से पढ़ने का तौफीक नहीं होता। जो आलिम उलमा एक सूरा नहीं बल्कि 13-14 साल मदरसे के टाट पे अपने दुबूर को घसीटते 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 एक एक अल्फाज को भर भर रात जो है याद करके जहन में बैठा कर उसको अपने जहन में ढाला है और जहन में रखा है। वही चीज़ आपको जो है अभी जब बताने का मौका तो फट से बता देते हैं जी। लेकिन आपको जो बताया जा रहा है, लेकिन आप याद करते करते आपका जो है खटिया खड़ी और बिस्तरा गोल हो जाता है। बेशक। फिर भी आप जो है वो सूर्य को सही तरीके से याद नहीं कर पाते। क्या कारी साहब? सही बात, बिल्कुल सही बात है। तो अल्लाह तबारक ताला आलिम उलमा सबके घर में नहीं भेजता है। जिस घर को अल्लाह तबारक ताला पसंद करता है और जिसके दिल को अल्लाह तबारक ताला कबूल करता है, उसी को इल्म देता है और उसी के घर में आलिम उलमा को पैदा करता है। सबके घर में नहीं पैदा करता।
आपको पता ये चलता है कि आज के दौर में आलिम उलमा जितने भी बयान देते हैं मगर सुन सुन के सनाउल्ला और बक बक के बकाउल्ला हाँ, ये बात बन जाते हैं। ये क्यों जहन में बैठता क्यों नहीं? अल्लाह तबारक ताला के घर के मुअज्जिन साहब जब कहते हैं अल्लाहु अकबर, ऐ अल्लाह के बंदे सुनो, अल्लाह सबसे बड़ा है, बेशक बेशक। अल्लाह सबसे बड़ा है। लेकिन अल्लाह के किबरियत को, अल्लाह के बड़ाई को हम सुन रहे हैं, लेकिन उसके बड़ाई को हम बालाए ताक रख के अपने आप जो है हिकमत से, बुद्धि से, अकल से आगे बढ़ जाते हैं। ये तमीज तुमको किसने सिखाया? तुम्हारी अकल, तुम्हारा सोच, तुम्हारा फिक्र ये किसने दिया? आपने कभी गौर किया? नहीं किया। है? नहीं किया। ये अकल, ये तमीज, ये बुद्धि, ये हुनर आपको किसने दिया? हाँ, आपने कभी गौर नहीं किया। नहीं किया। लेकिन बस इतनी है, सुबह होती है, शाम शाम होती है, जी हैं? बेशक। सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती बेशक, कोई जवाब नहीं। है। बहुत खुश। कुत्ती और बिल्ली के तरह जिंदगी, हमारे जिंदगी ऐसी जिंदगी पे नालत हो जिस जिंदगी में खौफ खुदा नहीं, मोहब्बत रसूल नहीं, सदका नहीं, खैरात नहीं, जिक्र नहीं, फिक्र नहीं, मन चाहे जिंदगी हम गुजारते हैं। लेकिन रब चाहे जिंदगी, जिस जिंदगी में अल्लाह ने तुम्हारी बरकत रखी है, खैर रखी है, उस जिंदगी को छोड़ के हम मन चाहे जिंदगी चला रहे हैं। हम ये सोचते हैं कि दुनिया में अगर तकब्बुर का फौलाद बन के बैठे हैं, तकब्बुर का बादशाह बन कर बैठे हैं, तो कब्र में भी हमारी तकब्बुर चलेगी, कब्र में भी हमारी घमंड चलेगी, कब्र में भी हम गुरूर करके जो है मुनकर नकीर के क्या कहती हैं, गुर्जों को छीन लेंगे। नहीं चलेगा। ये नहीं चलेगा। चलेगा किसकी? जो नादिम है, मजलूम है, मोहब्बत करने वाले हैं, अल्लाह से डरने वाले हैं, पंज वक्ता नमाज पढ़ते हैं और छोटे बड़े की तमीज़ करते हैं, छोटों पर रहम करते हैं, बड़ों की शफकत करते हैं, ताज़ीम व तौक़ीर करते हैं। उस इंसान पर अल्लाह की रहमत के फरिश्ते जब अज़ाब के लिए कब्र में मुसल्लत होंगे, अज़ाब देना शुरू करेंगे, तो अल्लाह की तरफ से निदा आएगा, फरिश्ता रुक जा। बोले अल्लाह क्यों? न ये बंदे का मेरा तुमने दिल को नहीं देखा है जिसमें को देखा है। इसका दिल मेरे तरफ हमेशा लगा रहता था, मेरे नबी के नूरानी सुन्नत के तरीक़े पर अमल हमेशा करता था। इसका दिल हमेशा यही कहता था कि काश कि अल्लाह तबारक ताला हमें मौत इस हालत में दे दे कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। बेशक बेशक। अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। राजी हो जाए। हजरत इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह, माशाल्लाह 24 मिनट हो गए। माशाल्लाह। ये अल्लाह के बहुत बड़े वली थे। और उस ज़माने में राबिया बसरी रहमकुमुल्लाह ताला, वो भी एक वली सिफत औरत थी। तो हजरत इब्राहिम बिन अदहम ने दिल में सोचा कि राबिया बशरी वली सिफत इंसान है, उनसे मुलाकात करना बहुत ज़रूरी है। बेशक।
تو میرے بزرگ دوستو، حضرت ابراہیم بن ادہم مدینہ منورہ مکہ معظمہ پر موجود تھے. مکہ شریف کے جو ہے صحن پر نماز پڑھ رہے تھے، اور اتنی میں دیکھا جا رہا ہے کہ خانہ کعبہ جو ہے اس کے نظر سے، اس کے سجدے کی جگہ سے کہیں گھسک کے جا رہا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. حضرت ابراہیم بن ادہم نے جب نماز سے فارغ ہوئے اور کہا کہ کاش کہ ہم نے کیا کچھ ایسا خواب دیکھا یا کچھ میرے نظر سے اجھل ہو گیا جو میں دیکھ رہا ہوں کہ خانہ کعبہ ہم سے گھسک کے آگے بڑھ رہا ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ ابراہیم بن ادہم، تمہارا نظر جائل نہیں ہوا ہے، تمہاری خیال جو ہے منتصر نہیں ہوا ہے، بلکہ یہ خانہ کعبہ واقعی جو ہے یہ خاتون جنت کے لیے خاتون جنت کے لیے آگے بڑھ کر جو ہے اس کے استقبال کے لیے آگے بڑھ رہا ہے. ماشاء اللہ، بہت خوش، بہت خوش. تو ابراہیم بن ادہم نے کہا، پروردگار عالم رب العزت، اے کل کائنات کے بادشاہ، وہ خاتون جنت کون ہے جس کے استقبال میں خانہ کعبہ گھسک کے جا رہا ہے؟ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وہ خاتون جنت حضرت رابعہ بصری رضی اللہ رحمت اللہ، حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ. تو میرے بزرگ دوستو، حضرت ابراہیم بن ادہم نے کہا، ہم نے اتنے سالوں سے اللہ کا عبادت کیا، ریاضت کیا، لیکن یہ مرتبہ مجھے حاصل نہیں ہوا، اور ایک عورت ہے اس کو یہ مرتبہ حاصل ہوا کہ اس کے لیے خانہ کعبہ استقبال کے لیے جا رہا ہے. میرے بزرگ دوستو، اسی خانہ کعبہ میں وہ اور نہیں بیٹھے، لیکن وہ بھی جو ہے اس کے استقبال کے لیے راستہ تک رہے ہیں کہ کب رابعہ بصری آئے گی خانہ کعبہ میں. تو میرے بزرگ دوستو، رابعہ بصری جو ہے ایک کھچر پر سوار ہو کے خانہ کعبہ پر تشریف لائی. کہہ دو سبحان اللہ. اس کا ارادہ یہ تھا کہ ہم خانہ کعبہ کا حج کریں گے. میرے بزرگ دوستو، اور ایک ایسا لاغر پتلا دبلا کھچر تھا جو کہ اس کے اندر میں طاقت و قوت نہیں تھا. اسی طرح میرے بزرگ دوستو، اور وہ کھچر جو تھا کچھ راستہ آگے بڑھا کہ اللہ نے اس کے کھچر کو مار دیا. ایک طرف پڑا ہوا ہے. رابعہ بصری ادھر جو ہے یاد الہی میں مصروف ہے، جو اللہ کا عبادت کر کے گھوم کے دیکھ رہی ہے کہ کھچر اب ہم اٹھائیں گے اور اس کے پیٹھ پہ سوار ہو کے جائیں گے. میرے بزرگ دوستو، وہ کھچر تو مر کے پڑا ہوا ہے. پھر جو ہے وہ پلٹ کر کہتی ہے کہ پروردگار عالم، یہ بے بہا جنگل ہے، اس جنگل میں بہت سارے موجی جانور ہے، رات کا اندھیرا ہے اور دن کا روشنی نہیں ہے، کوئی لٹیرا ہمارے سامنے آ جائے گا، عزت و آبرو کا خیال ہے. پروردگار عالم، اگر تجھے مجھے بلانا تھا تو اس حالت میں کیا بلایا کہ میرے کھچر کو مار دیا؟ اس حالت میں کہاں جاؤں گا؟ کیسے جاؤں گا؟ کس طرف سے جاؤں گی؟ پریشان تھی. اتنے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر سے دوبارہ اس کھچر پر جان ڈالا اور کان جو ہلاتے ہوئے آواز دیا، اے رابعہ بصری، اللہ نے مجھے مار دیا تھا، پھر تمہارے آہو نالہ سے اللہ نے پھر ہمیں دوبارہ زندہ کیا ہے، لیکن میرا حالت وہ حالت نہیں ہے جس حالت پہ تو سوار ہوئی تھی. اب ہمیں طاقت و قوت بھرپور ہے، آپ آئے سوار ہو جائیں، آپ کو میں پل جھپکتے ہوئے مکہ معظمہ چھوڑ دیں گے. کہہ دو سبحان اللہ. میرے بزرگ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحم و کرم سے پھر جو ہے رابعہ بصری نے اس کھچر پر بیٹھتی ہے اور ایسا چلتا ہے جیسے تیز رفتار گھوڑا بجلی کے مانند چلتا ہے. پھر لے کے جا کے پہنچا دیا اور حضرت رابعہ بصری نے خانہ کعبہ پہ اتری اور وضو بنائی، شکرانہ 2 رکعت نماز پڑھی، پھر اللہ کے حضور دعا مانگی. تو اللہ تبارک تعالیٰ ہر انسان کو ولی بنا دیتا
हर औरत को वली बना देता? नहीं, ये क्यों नहीं बनाया? अल्लाह जिसे चाहे, जिसे चाहे, बेशक अल्लाह जिसे चाहे, जिसे चाहे, कि औरतों में से भी अल्लाह वली बनाकर दिखा दिया, बेशक मर्दों में भी से अल्लाह वली बनाकर दिखा दिया। तो इसी तरह मेरे बुजुर्ग दोस्तों, सब घर में खैर व बरकत, सब घर में अल्लाह आलिम उलमा पैदा नहीं फरमाता है, और सब इंसान को अल्लाह तबारक ताला आलिम उलमा नहीं बनाता है, बल्कि उसको बनाता है जिसको अल्लाह चाहता है। चाहता है, बेशक बेशक, हम जब उसके पीछे पड़ेंगे, उसका शिकवा शिकायत करेंगे, और उसके जो है नाम का बदनामी चर्चा लेकर दुनिया में ढंढेरा मारेंगे, तो अल्लाह ने कहेगा कि ऐ फरिश्ता, जा उसके इल्म को सल्फ कर ले, उसके रोज़ी में कमी कर दे, उसकी हयात में कमी कर दे, और उसको जो है नालत का तौक बना दे। जिस तरह से आदम अलैहिस्सलाम के बगावत करने पर अजादिल शैतान के जो है गले पे अल्लाह ने नालत का तौक डाला था, इसी तरह से आलिम उलमा को बदनाम करने वाले पर उसके गले पे अल्लाह नालत का तौक पहना। बेशक बेशक, तो अल्लाह के हक, गज़ब हक। से हम बच के रहे। हक है, बेशक अल्लाह ताला हमें और आपको तकब्बुरी लहजे से बाज रखे, आलिम उलमा के साथ जुट के रहने की तौफीक अता फरमाए, आमीन, और उसके दिल का दुआ लेने का तौफीक अता फरमाए, और अपने बाकी ज़िंदगी को, इन सारी ज़िंदगी को सामने रखकर उस पर नादिम हो जाए, उस पर शर्मिंदा हो जाए, और शर्मिंदा होकर आने वाला ज़िंदगी को खुशहाली ज़िंदगी बनाने की तौफीक अता फरमाए। मेरे बुज़ुर्ग दोस्तों, ये मेरा लहजा था। हम सावड़े के रहने वाले मौलवी आलम बयान दे रहे हैं, लिहाजा इस बयान के अंदर में अगर कोई जगह में कोई नुक्स मिले, ऊंच नीच, ऊंच नीच हो जावे, तो हमें इत्तिला करे कि मैं इसको तस्लीम करके फिर आप हजरातों के सामने अच्छे से अच्छा बयान देने के लिए हिम्मत अफजाई करेंगे। हम जो ये बयान दिया अपने दिल से दे रहा हूँ, अपने शान से नहीं, बल्कि जो अल्लाह का फरमान था, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान था, इस फरमान को आपके सामने रखे हैं। अगर आप इस फरमान को शेयर करें। शेयर करेंगे, अगर इस फरमान को आप अमल करेंगे, तो फिर अल्लाह तबारक ताला आपको इसका जज़ाए खैर अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ज़माना बड़े गौर से सुन रहे थे, और मैं ही सो गया दास्तां कहते कहते। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।